अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपको इमरान खान के आज दो पैगाम हैं। पहले तो उन्होंने बताया कि इमरान खान ने खुद बताया कि उनके ऊपर कितनी सख्तियां की जा रही हैं, जेल के अंदर कितना जुल्म हो रहे हैं उनके साथ और बुशरा बीबी के साथ। उन्होंने ये बताया कि उनके किताबें बंद हैं, उनकी जो टीवी है वो बंद है, इसलिए उनके पास कोई उनको खबर नहीं मिल रही है। जो बुशरा बीबी पे उन्होंने ये भी बताया कि इनके ऊपर क्यों जुल्म किया जा रहा है। लेकिन सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो सुपरिटेंडेंट अंजुम है पुलिस का, पंजाब पुलिस का, और जो कर्नल है, उन्होंने कहा कि मैं कर्नल को जानता हूँ ये कौन है, और जो इन्होंने जुल्म किया है ये इसका जो उन्होंने जो कहा है कि इसका हिसाब होना चाहिए। जो इंसानी हकूक इन्होंने इमरान खान के और जो जेल के हकूक हैं बुशरा बीबी के, इन सब के जो ख़त्म किए हैं, इनका हिसाब होना चाहिए। और ये भी उन्होंने बताया है कि ये क्यों किया जा रहा है उनके साथ, किसके कहने पे किया जा रहा है। ये उन्होंने इमरान खान ने कहा ये आसिम मुनीर के कहने पे किया जा रहा है, और आसिम मुनीर इसलिए ये कर रहे हैं क्योंकि जुल्फी बुखारी इनकी सिफारिश लेकर आया था कि बुशरा बीबी से मुलाकात कर लें। बुशरा बीबी ने इनकार किया, कहते ये उसका बदला ले रहे, और उन्होंने अपनी पार्टी को हिदायत की है। हाँ, दूसरी बात कि बुशरा बीबी पे इससे सख्ती की जा रही है ताकि उनको तोड़ा जाए और इमरान खान को उनके ऊपर जुल्म करके इमरान खान को तोड़ा जाए। उन्होंने कहा है इमरान खान ने कि अगर मुझे कुछ होता है जेल में, मैं अपनी पार्टी को हिदायत कर रहा हूं कि अगर मुझे कुछ होता है आप इसका आसिम मुनीर से हिसाब लेंगे। मैडम, इसकी वजाहत कीजिएगा। आपने बताया कि जुल्फी बुखारी आसिम मुनीर के कहने पे मुलाकात करना चाहते। अच्छा, दूसरा पैगाम मेरी बहनों ने उनको बताया कि आपके सारे पार्लियामेंटेरियंस मिल के लाहौर गए थे जीटी रोड से, तो इस चीज़ पे वो खुश हुए क्योंकि पाकिस्तान की पंजाब के लिए ये हौसला अफजाई थी, क्योंकि पंजाब में आपको पता है कि कितना जुल्म किया जाता है। ये मरियम नवाज की हुकूमत की जो अभी भी लोगों को उठा लेते हैं, तो उनको ये बताया, और उन्होंने ये भी बताया कि उससे डिस्ट्रैक्ट होकर ज़्यादा वक्त तो टीवी ने जानकर उन चीज़ों पे डाल दिया जिसमें कोई इख्तिलाफ आपस में लोगों का है। इस पे इमरान खान ने कहा, बड़ा सख्ती से उन्होंने पैगाम भेजा है कि देखें सारा पार्टी का फोकस तहरीक के ऊपर होना चाहिए, सारे तहरीक को चलाएंगे, और जो इस पे मुत्तहिद रहें, और जो अपने ज़ाती इख्तिलाफात हैं इनको आप बिल्कुल ख़त्म करें, क्योंकि इस वक्त सारा फोकस आपने तहरीक पे चलाने पे रखना है। और तहरीक इंशाल्लाह जो मेरे ख्याल में संडे को ये लाहौर गए हैं जीटी रोड से पार्लियामेंटेरियन, उस हफ्ते को जो ये लाहौर गए हैं पार्लियामेंटेरियन सारे मिलके, कितने लोग थे? 300 पार्लियामेंटेरियंस, पंजाब असेंबली के, केपी असेंबली के, नेशनल असेंबली के, मेरे ख्याल में कराची के भी थे, सेनेट के भी थे, सारे मिलके गए। और ये इस चीज़ पे इमरान खान खुश हुए कि सारे मिलके उन्होंने ये लाहौर गए थे। अगला पैगाम है, उन्होंने ये कहा है कि अगर इख्तलाफात ये करेंगे कोई भी पार्टी में, तो मैं उनका फैसला फिर खुद कर लूंगा। ये उनकी बड़ी, हाँ मुझे पता है, लेकिन उन्होंने, मेरी बहन ये बता रही हैं, उन्होंने कहा कि हम यहाँ इतना जुल्म सह रहे हैं जेलों में, हम सारे कैदी जो जेलों में बैठे हैं, और आपको अपने ज़ाती इख्तिलाफात की फ़िक्र है, और आपको इन चीज़ों की फ़िक्र है। आपको हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए तहरीक चलाएं, आप सारों को उसके ऊपर मुत्तहिद होकर वही चलानी चाहिए, और ये सोचें कि जो मुश्किल काट रहे हैं जेलों के अंदर, तो ये अब हम अपनी फैमिली की तरफ से कहना चाहते हैं। देखें, हम यहाँ दो साल से
यहाँ पे जेलों के आते हैं, देखते हैं, इमरान खान की हिम्मत देखते हैं। हम भी यही कहना चाहते हैं, हम पार्टी के साथ खड़े हैं। अगर आप लोग कोई तहरीक करते हैं, हमने कहा है कि हम साथ खड़े हैं, लेकिन हम इंतजार कर रहे हैं कि जो इमरान खान का हुक्म है वो इम्प्लीमेंट किया जाए, क्योंकि इमरान खान ने ये भी कहा था कि बजट के लिए मेरे से मुशावरत की टीम आए। और हम खुश हुए थे सुनकर जबकि केपी हुकूमत ने भी कहा कि हम जेल के बाहर जाकर हम अपना सेशन करेंगे। तो हम भी इंतज़ार करेंगे यहाँ आके, क्यों नहीं आ सकते कि जेल के बाहर आके सेशन करें, ताकि अगर इमरान खान को तो ये तो नहीं है कि जब वो चीज़ कहें, जब दिल करे किसी को आप बंद कर दें, यहाँ पे पंजाब की हुकूमत बंद कर दे कर्नल साहब के साथ मिलकर। तो ये अब हमें आगे रास्ता चाहिए जिसमें इमरान खान और बाकी कैदी जेल से रहा होंगे। तो यही आपके 2 पैगाम थे, ये आपको दे दिए हैं, पार्टी को भी दे दिया है, और उन्होंने जो बता दिया कि जेल में क्या हो रहा है। सुपरिटेंडेंट अंजुम जब से आए हैं, मैं फिर से दोहरा देती हूँ, खास सख्तियां कर दी गई हैं, जुल्म, खास जुल्म हो रहा है। तो ये एहतियात कर लें अंजुम साहब भी कि अगर आप कह रहे हैं कि इंसानी हकूक ख़त्म करना, जेल के कोर्ट ऑर्डर्स के खिलाफ जाना, जेल के जो असूल हैं उनके खिलाफ चलना, तो अगर इनका ख्याल है कि ये पाकिस्तान की स्टेट के लिए काम कर रहे हैं, नहीं, वो जाती लोगों के लिए काम कर रहे हैं। और हमें अब ये चीज़ें कितनी देर तक पाकिस्तानी ये देखते रहेंगे, इतना बड़ा इंसान, इतना बड़ा लीडर, इतना सब्र वाला लीडर, हम कब तक देखते रहेंगे कि आप उसके साथ जुल्म करते करते क्या उसको ख़त्म करना चाहते हैं? ये नहीं होगा। हम आप भूल जाएं कि हम यहाँ ऐसी चीज़ किसी को भी करने देंगे। एक तो इस बात की वजाहत कीजिए, आपने शुरू में कहा कि जुल्फी बुखारी आसिम मुनीर के कहने पे बुशरा बीबी से मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन उन्होंने इनकार किया। आर्मी चीफ की वजह से वो मिलना चाहते थे? नहीं, आसिम मुनीर को मेरे ख्याल में जब निकाला गया था तो उसके बाद वो बुशरा बीबी से मिलना चाहते थे, और जुल्फी बुखारी ने उनकी सिफारिश की थी बुशरा बीबी को कि उनसे मुलाकात करें, उन्होंने इनकार कर दिया था। आज बैरिस्टर साहब की मुलाकात हुई है, इस वजह से भी बात की खान साहब बैरिस्टर साहब से बात की नहीं, आपको बताया होगा कि सीधे पैगाम इतने ज्यादा दिए हैं। मैडम ये एक कंफ्यूजन है जो लाहौर में इजलास हुआ है, उसमें जो भी बातें हुई है, जाहिर है वो पार्टी का अंदरूनी मामला है, लेकिन खान साहब ने 3 माह का कहा, 90 दिन का। तो इस पे पंजाब की जो आलिया हमजा है उनका एक कंट्रोवर्सी सामने आई। आपको ये मैंने पैगाम दे दिए, सारे अपने ज्यादा इख्तलाफात खत्म करके फोकस करें तहरीक के ऊपर। ये इमरान खान का पैगाम आ गया। खान साहब ने 90 दिन पर क्या कहा? आपने, और जो मुझे नहीं पता कि उनको 90 दिन का अगर बैरिस्टर साहब ने बताया, मेरे ख्याल में वो उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया था। उन्हें पता था कि वो जो मतलब था, जो अली मीन का मतलब था, वो ये नहीं था जो इन्होंने बनाया है मीडिया में। उन्होंने कहा था कि जो पीक करना है 5 को करना है। उन्होंने अभी ये बचर साहब ने मुझे बताया था अभी कि उन्होंने ये कहा था कि 90 दिन में हम फैसला करेंगे कि हमने असेंबलियों में बैठना है कि नहीं। मैडम ये बताइएगा कि आज मुलाकात में खान साहब ने बहुत अहम पैगाम दिए हैं और दो टोक अपना मौक़िफ़ भी बयान कर दिया है। पार्टी क़यादत जो मुज़ाकरात की बात करती है, लेकिन आज जो जिस तरह नोयत के पैगाम बानी पीटीआई ने दिए हैं, वो मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर रहे हैं। देखिए, इमरान खान ने एक दफा नहीं 2-3 दफा पैगाम दे चुके हैं कि हम ये तहरीक चल रही है, तहरीक चलाने का उन्होंने कहा आगाज करें और चलाएं। अब इसके आगे आप अगर उन्होंने पहले पिछली दफा कहा था कि डॉक्टर उस्मा बता रही कि उन्होंने कह चुके हैं कि दरवाजे बंद हो चुके हैं, और हमारे इन्होंने सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं। मुज़ाकरात, वैसे आप मुझे बताएं कि मुज़ाकरात करने किस चीज़ पे हैं? कि हमारे केसेस सुने जाएंगे इमरान खान के? अगर केसेस सुन लेंगे तो इमरान खान रिहा हो जाएंगे। तो किस चीज़ के ऊपर मुज़ाकरात करने? जिन्होंने मुज़ाकरात करने आगे बता दें क्या मुज़ाकरात करने इस वक्त। उनके केसेस ही इमरान खान के नहीं सुने जा रहे। मैडम, वो 26 MPs बहाल होने जा रहे हैं जो इजहार यकजहती के लिए गए थे, तो अहमद खान बच्चर साहब भी मौजूद हैं। क्या वो 26 MPs अब बहाल होने जा रहे हैं? अहमद बच्चर साहब बच्चर साहब बताइएगा, ये जो मुलाकात हुई।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں بات یہ ہے جی، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں کہ وہاں پہ جو بات ہوئی اور پریس ٹاک میں بھی ہوئی اور جو رات میں بات ہوئی اس میں پارلیمنٹیرین کی جو لاہور میں میٹنگ تھی، سلمان اکرم راجہ صاحب موجود ہیں، ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب جو اس پریس ٹاک میں موجود تھے. تو وہاں پہ 5 اگست تک جو ہماری تحریک ہے وہ ایک پیک پہ جائے گی اور پھر آگے چلتی رہے گی. یہ نہیں ہوگا کہ ہماری تحریک 10 دن کی ہے، 5 دن کی ہے، اس کو 90 دن بھی چل رہے ہیں، 6 ماہ بھی چل رہے ہیں. جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوتے وہ تحریک ہماری چلتی رہے گی. ایک تو یہ کلیریفائی ہو گیا کہ اس تحریک کو یہ نہیں ہوگا کہ ہم کو دھرنا ایک دن کر کے جلسہ کر کے واپس آ جائے. اب جو دوسرا کوشچن ہے وہ ہے 26 جو ہمارے سسپینڈ ہوئے ہیں، اس میں جی ہماری جو ریفرنسز ہیں وہ ان کے 3 ایم پی ایز نے 3 اپلیکیشنز، آئینی اپلیکیشن دی ہیں. ہم ہیئرنگ کے لیے اسپیکر صاحب کے پاس گئے. ایتھکس کمیٹی ہے، اس ایتھکس کمیٹی میں ہمارے اپوزیشن کے ممبر بھی ہوتے ہیں اور ڈیلی بینچز کے ممبر بھی ہوتے ہیں. اسپیکر صاحب نے یہ کہا کہ پہلے آپ اپنا ادھر ایک میٹنگ کر لیں. ہماری ایک میٹنگ کل ہو چکی ہے. پہلی میٹنگ ہیئرنگ ہوئی، پھر ایک میٹنگ ہوئی ہماری. اس میں ہمارا جو کل والی میٹنگ ہماری نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئی، کیونکہ اپوزیشن کا حق ہے احتجاج کرنا. گالی گلوچ کو کوئی جماعت، کوئی بندہ جسٹیفائی نہیں کرتا جس کی بھی لیڈرشپ ہو، لیکن اپوزیشن کو کسی طور پہ بھی احتجاج کرنے سے نہیں روکا جا سکتا. تو اس میں فردر ہماری جو ایتھکس کمیٹی ہے صوبائی اسمبلی کی، میں بار بار بتا دوں، وہ پرٹیکولرلی ہماری پروونشل اسمبلیز کی ایم پی ایس پہ وہ مشتمل ہے، جس پہ ہمارے اپوزیشن کے ممبر بھی ہیں، جس پہ ڈیلی بینچز کے ممبر بھی ہیں. ان کی ایک میٹنگ اور ہمیں اگر دعوت دیتے ہیں تو وہ اور میٹنگ ہوگی. ہمارے اپنے ٹی او آرز ہیں، ان کے اپنے ٹی او آرز ہیں، اس لیے ابھی کوئی معاملہ سیٹلمنٹ کی طرف نہیں جا رہا. تھینک یو ویری مچ. سلمان صاحب یہ بتائیے گا، آپ علی امین گنڈا پور کے ساتھ پہلے میں آپ کو جو عمران خان نے جیل سے پیغام بھیجا وہ دیکھیں. پہلے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے اوپر اتنی سختیاں کی جا رہی ہیں، بشرا بی بی اور عمران خان پہ ان کو آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے. ایک ان کو بالکل ساری سہولیات ختم ہوئی ہیں. انہوں نے کہا بشرا بی بی ایک ٹی وی دیکھتی ہے، وہ بھی ان کا بھی بند کر دیا گیا. اور یہ جو ساری سختیاں کی جا رہی ہیں اس کے ذمہ دار ایک سپرنٹینڈنٹ انجم ہے اور دوسرا جو کرنل ہے. کہتے ہیں میں ان کو بالکل پہچانتا ہوں، یہ کون ہے کرنل، اور یہ عاصم منیر کی انسٹرکشنز پہ کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ جو ظلم ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عاصم منیر کو جو غصہ ہے وہ اس لیے کیونکہ انہیں زلفی بخاری کے ہاتھوں سفارش بھیجی تھی بشرا بی بی کو ملنے کے لیے. جب بشرا بی بی نہیں ملی، یہ اس کا بدلہ اتار رہے ہیں، یہ اس کا بدلہ اتارا جا رہا ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر مجھے جیل میں کچھ ہوتا ہے، اگر مجھے جیل میں کچھ ہوتا ہے اس کا ذمہ دار عاصم منیر ہوگا. اور عاصم منیر انہوں نے ہدایت دی اپنی پارٹی کو کہ آپ عاصم منیر کا حساب لیں گے اگر مجھے جیل میں کچھ ہوا، کیونکہ یہ جس طرف لے کر جا رہے ہیں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کو اس قید میں رکھا ہوا ہے. یہ میں آپ کو اب کہہ رہی ہوں کہ آپ یاد رکھیں کہ جو کلبھوشن جادیو جس نے کتنے لوگ پاکستان میں دہشت گردی سے قتل کیے تھے، وہ بڑی آرام و آسائش میں ہے. جہاں پہ کوئی ایک فوجی ہے رضوان، وہ بڑے شان و شوکت میں رہ رہے ہیں، عام قیدی بہت بہتر طریقے سے رہ رہے ہیں. اور یہ جو ظلم کیا جا رہا ہے یہ عمران خان پہ اور بشرا بی بی پہ کیا جا رہا ہے. اور یہ صرف وہ چاہتے ہیں، عمران خان نے یہ کہا ہے بشرا بی بی کو توڑیں تاکہ وہ عمران خان ٹوٹے. عمران خان نے کہا ہے جہاں اتنا وقت گزر چکا ہے میں ظلم کا نظام نہیں قبول کروں گا اور میں جیل میں ساری زندگی قید رہنا پہ میں رہ لوں گا. اب دوسرا پیغام انہوں نے اپنی پارٹی کے لیے بھیجا ہے، انہوں نے پارٹی کے لیے بھیجا اور پارٹی کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے، ان کو میری بہنوں نے بتایا کہ آپ کے سارے پارلیمنٹیرینز لاہور گئے تھے لیکن وہ اس کے اندر کنٹروورسی اتنی زیادہ پیدا کر دی
حالانکہ سارے پارلیمنٹیرینز مل کر لاہور کو حوصلہ دینا ایک بڑا خوشائن چیز تھی، اور یہ شروعات تھی تحریک کی. تو ان کو انہوں نے بہت سخت ناراض ہوئے. میری بہنوں نے بتایا کہ وہ بہت سخت ناراض ہوئے، اور وہ بلکہ مجھے یہ کہہ رہی تھی کہ جو کچھ انہوں نے کہا آپ اسی طرح ہی کہہ دیں، لیکن میں اس کو ایسے پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے کہا دیکھیں ساری پارٹی متحد رہے تحریک کے لیے، سارے مل کے چلیں گے. جو اختلافات ذاتی اختلافات ہیں اس کے اندر آپ تحریک کو نقصان نہیں کریں گے، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں، اور پھر میں اس کے اوپر سخت فیصلہ کروں گا. اور یہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ میں نے اس کو بہت نرم طریقے سے پیش کیا ہے. میں نے ہم سب جیلوں میں بیٹھے پھر آگے انہوں نے کیا کہا؟ آگے انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کو اپنے ذاتی ناراضگی میں انہوں نے کہا کہ آپ اپنے ذاتی اختلافات میں پڑے ہوئے، آپ کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ ہم کتنی سخت جیلیں کاٹ رہے ہیں. صرف عمران خان اور بشرا بی بی اور باقی جو قیدی ہیں ضعیف لوگ ہیں، جیلیں کاٹ رہے ہیں، اور آپ کو ہمارا خیال نہیں ہے کہ ہم جیلوں میں بیٹھے ہیں. اور آپ لوگ کوشش دکھائیں ہمیں کر کے. ساری پارٹی نکلے گی، تحریک کے اندر حصہ لے گی، اور اگر نہیں لے گی انہوں نے کہا میں جیل سے بڑے سخت فیصلے کرنے کو تیار ہوں. اس لیے انہوں نے محتاط کر دیا اپنے پارٹی کے لوگوں کو کہ مجھے کوئی اختلاف کا نہ پتہ چلے، اور مجھے کوئی نہ آگے سننے میں آئے کہ آپ میڈیا کے اندر بیٹھ کے اپنے ذاتی اختلافات کی بات بھی کریں گے. یہ آج آپ کو پارٹی کا بڑا سخت عمران خان نے اپنی پارٹی کے لیے پیغام دے دیا کہ متحد رہیں. یاد رکھیں ان کو عمران خان کو پتہ ہے کہ ان کی قوم متحد ہے، وہ پاکستان کے لیے متحد ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ متحد ہیں، اور اب پارٹی کے لیے بہتر ہے کہ وہ بھی قوم کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ اپنی یکجہتی دکھائیں. اور یہ ان کے جو دو اہم پیغام تھے. تیسرا کیا تھا؟ اور انہوں نے کہا تھا جو میرا ٹویٹ آئے گا جو آتا ہے، جو ہر دفعہ آتا ہے، ساری پارٹی کے عہدیداروں کو کہا گیا ہے کہ آپ اس کو ری ٹویٹ کریں. ایک سیکنڈ، یہ جو پیغام دیتے ہیں نا یہ باقاعدہ سوچ کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ باقاعدہ ہمیں یاد کرواتے ہیں. تو اس کا مقصد ہے، مطلب ہے کہ بہت اہم پیغام ہے جو انہوں نے سوچ کے لکھ کر بتایا. تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پارٹی یہ سارا پیغام جو ان کا ٹویٹ پہ آتا ہے اس کو ری ٹویٹ کرے. اچھا یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کو یہ پیغام دیا گیا گنڈا پن میں 90 دن کا جو پلان دیا ہے اس پہ خان صاحب نے کوئی کمنٹ کیے ہیں، ذرا وہ بھی بتائیے گا. تو دوسرا صاحب یہ بھی دیجیے گا. انہوں نے بات نہیں کی، انہوں نے تحریک کی بات کی ہے. تحریک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 2 دن میں ختم ہوگی. انہوں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا آپ سپیک کریں گے اس کو، مطلب اس کی بچے کب آ رہے ہیں خان صاحب کے، ذرا اس کے بارے میں تھوڑا سا بڑی عمران خان بھی انتظار کر رہے ہیں اپنے بچوں کا. یہ آج انہوں نے بات کی ہے، جلد ہم آپ کو بتا دیں گے جب بچے آئیں گے انشاءاللہ. 5 اگست کی کال ہے اور اس وقت سارے انتخابات اس کے اوپر آ کے رکھے ہوئے ہیں کہ 5 اگست کو پیک پہ جانا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ پیک کیسی ہوگی؟ پارٹی آپ کو بتا دے گی، جو وہ فیصلہ کریں گے وہ تحریک کے بارے میں بتا دیں گے. اچھا پارٹی کے اندر تضاد نظر آیا ہے کے بارے میں عالیہ حمزہ کو بلایا نہیں گیا، اور اس کی ایک آڈیو جو ہے وہ بھی لیک ہوئی، اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ خان صاحب کو بتایا اس کے بارے میں؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے تحریک کے اوپر سارے فوکس کریں. انہوں نے کہہ دیا سب متحد اور اپنے ذاتی اختلافات ختم کریں اور تحریک کے اوپر سارے فوکس کریں. رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر قاسم سلمان آتے ہیں تو گرفتاریاں ہوں گی. جو ان کے بیانات دکھ رہے ہیں اس کے اوپر آپ کیا رد عمل کریں؟ آپ کو شاید رانا ثناءاللہ نے اپنا یہ والا جو اسٹیٹمنٹ تھی وڈرا کر دی ہے. آپ صحابی بنے ہوئے، آپ کو یہ چیزیں نہیں پتا. خان صاحب مرزا افریدی کے بارے میں خان صاحب نے کوئی سینٹ کی سیٹوں کی بات کی. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ جو سینٹ کی سیٹیں وہ پارٹی والے مل کر اپنی مشاورت سے اس کے اوپر فیصلہ کریں. دیکھیں اس وقت عمران خان جو ہے اس وقت جیل میں ہے اور بڑی سخت قید میں ہے، اور ہمارا ساروں کا فوکس عمران خان ہے اور ان کی قید ہے. ٹی وی بند ہے، ان کا اخبار بھی بند ہے، ان کا ٹی وی بھی بند ہے، ان کی کتابیں بھی بند ہیں.
और सबसे बड़ा हमारा फोकस ये है और एक छोटे कमरे में अगर आप हमारे से पूछें फैमिली से, हमें तो ना सेनेट किसी को भी समझ आ रही है, ना हमें किसी चीज का इंटरेस्ट है। और आप हमारे से ये सवाल करते हैं, हमारे से हमारे भाई का पूछें जो इतनी मुश्किल में है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया।